वेलकम मेरे में टेलीविजन लाइन पे ज्वाइन किया है फराज लाखानी साहब, एडवाइज़र टू सीएम सिंध हैं, अकेडमिक हैं और बिज़नेस को बड़ी अच्छी तरह समझते हैं। मैं मोहतरम आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू वेरी मच। सर, जिस तरह का बजट, जिस तरह की प्रेडिक्शन आपके सामने है, कुछ एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि 30 जून तक प्रोग्राम IMF का मिल जाएगा। कुछ लोग कहते हैं कि अगर IMF का, जिस तरह मिफ्ता इस्माइल ने कहा, अगर IMF का प्रोग्राम नहीं मिलता तो हम डिफ़ॉल्ट कर जाएंगे। आपका क्या तज्जिया है सर? देखिए जी, मैं आपको ऑनेस्टली बात बताऊं तो देखिए, इट इज हाई टाइम एंड वी हैव टू स्टार्ट लर्निंग द फैक्ट्स एंड फिगर्स बाय अंडरस्टैंडिंग कि हमें इस जगह पे अब आ जाना चाहिए कि हम IMF के प्रोग्राम के बगैर भी सर्वाइव करना सीख लें। देखिए, IMF का प्रोग्राम जो होता है ना, ये ब्रिजिंग गैप होता है। जो भी हमारी डेट सर्विसिंग होती है उसको मीट करने के लिए, या करंट अकाउंट्स का जो डेफिसिट होता है उसको मैनेज करने के लिए। अगर हम ये चीजों को अपनी सही कर लें तो मेरा ख्याल है शायद हमें लोन्स की इतनी जरूरत ना पड़े, IMF की इतनी जरूरत ना पड़े। देखिए, अभी हमारा मेन काम ये होना चाहिए, हम जो हमारे लोन्स जो मैच्योर होने हैं उसकी रीस्ट्रक्चरिंग के ऊपर काम करना चाहिए हमें। सही। और दूसरा, हमें हमारे करंट अकाउंट्स को जो ना खसारे को सही रख के चलाना लाजमी है। इस बात को बड़ा इम्पोर्टेंटली समझना है कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का काम ही यही है कि करंट अकाउंट डेफिसिट ना होने दिया जाए, उसको करंट अकाउंट सरप्लस में रखा जाए। आप देखे होंगे लास्ट 2-3 महीने से नंबर्स बड़े अच्छे आए, $600-650 मिलियन का सरप्लस आया, उसके अगले महीने $750 मिलियन का सरप्लस आया। अगर यही हम मेंटेन कर ले तो $7-8 बिलियन करंट अकाउंट का सरप्लस हम मैनेज कर सकते हैं। लेकिन फिर भी हैविंग सेड दैट ऑल, इसके बावजूद भी हमारी रीपेमेंट बहुत सारी है जिसको हमने मैनेज करना है। तो उसके लिए तो तरीकेकार यही है कि हम डेट रीस्ट्रक्चरिंग में जाएंगे। लेकिन ये सब चीजें भी करते हुए भी इट इज अ लॉन्ग टास्किंग। आज से अगर हम ये चीजें बनाएंगे तो हम बेहतरी की तरफ शुरू होंगे। जिस तरीके से हम ऑलरेडी काम कर रहे हैं कि सरप्लस आ रहा है, दिस विल लीड टू बेटर बिगनिंग्स, मेरा ख्याल है। लेकिन उसके लिए अगेन पॉलिटिकल स्टेबिलिटी बहुत लाजमी है। ये जो नॉइज, खाली पीली की जो एक पॉलिटिकल पार्टी, तो मुझे नहीं कहना अच्छा लगता उसको, एक्सट्रीमिस्ट पार्टी ने जो ये पॉलिटिकल नॉइज बनाई हुई है बिला वजह से पिछले 1 साल से, जो ना अपने करतूतों की वजह से लोगों को, जनरल पब्लिक, PTI के जो फॉलोअर्स हैं उनको, नाइफ PTI पब्लिक को इंसाइट किया, और ये सब चीजें गलत है ना। मुल्क के लिए, मुल्क के साथ इन्होंने वफा नहीं, मेरा ख्याल है, जो मुझे ये नजर आता है। तो ये बहुत जरूरी है कि इकोनॉमिक कंडीशंस के लिए स्टेबिलिटी लाजमी है। और जिस ट्रैक पे हम चल रहे हैं, अगर इस ट्रैक पे चलते रहेंगे स्टेबिलिटी के साथ तो बेहतरी आएगी। जहां तक बात रही IMF प्रोग्राम की, इन शॉर्ट, देखिए IMF प्रोग्राम में तो बहुत सारी कंडीशंस हैं, और जो भी लेंडर होता है उसकी कंडीशंस हर वक्त के दौर में और ज्यादा स्ट्रिंजेंट होती जाती हैं वक्त के साथ। तो उनको हमें, जाहिर सी बात है, बजट हो और उसमें जो भी चीजें लेके आनी है वो विद द कंसल्टेशन ऑफ IMF लेके आनी है। तो ये तो पार्ट एंड पार्सल है, लेकिन इट इज टू अर्ली टू डिसाइड ऑन दिस। मैं इधर यही कहूंगा कि हमें जो है ना अपनी पॉलिसीज को बेहतर से बेहतर करना है, और यही मैंडेट होता है मिनिस्ट्री ऑफ। सही। लाखानी साहब, आज आर्मी चीफ ने जिस तरह प्रेस रिलीज भी, फॉर्मेशन ग्रुप के साथ उनकी बड़ी एक अहम मीटिंग थी, जिस तरह आर्मी चीफ ने कहा है कि जिन्होंने भी, जो भी मंसूबा साज हैं, जो भी मास्टर माइंड्स हैं, जिन्होंने 9 मई किया, उसको आर्मी एक्ट और सीक्रेट एक्ट के तहत एक गिरफ्त होगी कानून की, उस गिरफ्त के तहत ही उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। आज क्लैरिटी हुई है कि वो बच नहीं सकेंगे। जिन्होंने भी तनसीबात के ऊपर, फौजी तनसीबात, यादगार शुहदा की यादगार पे जिन्होंने भी हमला किया है जिना हाउस पे, क्या कहेंगे? देखिए, ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है, इट इज अ ब्लैक डे इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान। मैं नहीं समझता कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी को ये जो है ना कर सकती है, कोई भी ये पॉलिटिकल पार्टी कि इस हद तक गिर जाए, और खास तौर पे उसके लीडर्स जिसमें ऐसे नाम हो, और वो इंसाइट करे बेचारे भोले वर्कर्स को, और वो जो ना कराची में एक रेंजर्स की चौकी को जलाएं, और फिर वो वापस शो करके कहें, वापस आके अपनी रिकॉर्डिंग में कहें
سوشل میڈیا کے اس پہ ریکارڈنگ میں کہ جو ہے نا ہمیں جو ہے نا انسائٹ کیا تھا یا مجھے بہکاوے میں لے کے آ گئے تھے یہ ہماری سینئر لیڈرشپ. تو یہ صاف کلیئرٹی ہے نا کہ یہ ایک فرد واحد کی وجہ سے یہ سارا جو ہے نا ڈرامہ رچایا. اور اس نے پھر آپ کو پتا ہے نا بیل ملنے کے بعد بھی اس نے کہا کہ میں پھر آپ کانسیکوینسز دیکھ لیجیے گا اگر مجھے زیادہ تر یہاں پہ ہائی کورٹ میں بٹھا کے رکھا. آپ نے سنا ہوگا اس کا اسٹیٹمنٹ کتنا ایکسٹریم اسٹیٹمنٹ تھا. That shows it very clearly کہ somebody has a very negative eye on Pakistan. تو اس طریقے کی باتیں یا اس طریقے کی ذہنیت میں سمجھتا ہوں یہ ایکسٹریمزم کے علاوہ کچھ اور تھوڑی ہے. یہی تو ایکسٹریمزم کھلاتا ہے. اور یہ کوئی بھی موجود معاشرے میں اس طریقے کی باتیں یا اس طریقے کی چیزیں نہیں ہونی چاہیے. میں تو بڑا اس کو کہوں گا کہ یہ ہماری جو فوجی تنصیبات یا فوجی جو ہمارے یہ جو جنا ہاؤس تھا اور ہے اور ہمارے دوسرے جو شہداء کے یادگاریں ہیں اور باقی جو جدھر جدھر انہوں نے حملہ کیا اس پہ چڑھائی کی, تو یہ ایک طریقے کا یہ دشمن کوئی ملک نہیں کر سکا ہمارا. یہ وہ والا کام ان لوگوں نے سر انجام دیا ہے. اور سر انجام بھی کیا ان جیسے I mean, look at the names which are very qualified and dignified in the society, جن کو اس ملک میں بے تاشا عزت دی. حماد اظہر جیسے, یاسمین راشد جیسے ڈاکٹر صاحبہ. I mean, look at them, look at the names. ان کو کتنی عزت اس ملک میں دی ہے. اور اس ملک میں تو ان کو سب کچھ دیا ہے. ان کی پہچان ہی یہ ملک ہے. اور پھر اس ملک کے اوپر جو ہے نا ایسا کام کرنا, پولیٹیکل پارٹی کا کام ہوتا ہے پالیٹکس کرنا, اس کے راستے نکالنا, ایمیکیبلی بات چیت کر کے ہر مسئلے کو حل کرنا. یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ سرکاری املاک پہ حملہ کرنا یا سرکاری املاک پہ چڑھائی کرنا. یہ کہاں کا پولیٹیکل سبق ہے؟ مجھے تو آئی ایم انیبل ٹو انڈرسٹینڈ. یہ اس کی جب تک پیپل ہو ہیو ڈن دس اس کے اگینسٹ میں اسٹرنجنٹ کارروائی نہیں ہوگی جب تک یہ سلسلہ سیدھا نہیں ہوگا. میرا اپنا پرسنل ویو یہ ہے کہ دوز ہو ڈڈ دس شوڈ اسٹینڈ بیہائنڈ دا بارز. ان کے اوپر اسٹرکٹ ایکشن ہونا چاہیے سو دیٹ it is told to any and everyone that law of the land has to be followed. یہ نہیں کہ جنگل کا قانون ہے کہ آپ کچھ بھی کر لو تو اس ملک میں سب کی بچت ہے, اس کا راستہ مل جائے گا. قانون ہونا چاہیے. آپ دیکھیں یہ لوگ مدینہ کی ریاست کی باتیں کرتے تھے. کیا مدینہ کی ریاست میں معلوم کرنا چاہوں گا کہ یہ سکھایا جاتا تھا؟ مدینہ کی ریاست میں یہ سب کارنامہ کیا جاتا تھا جو یہ زبان پاک کے پر بیٹھ کے باہر یہ جو حرکتیں کر رہے تھے, ایسی حرکتیں کی جاتی تھی. یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. انہوں نے جو ہے نا ہماری جو یوتھ ہے نا اس کو فیک اکاؤنٹس کی طرف لگایا, فالس پروپیگنڈا کی طرف لگایا. میں اس بات کو بھی دیکھ کے حیران ہوں کہ میڈیا بڑے ہمارے اچھے لوگ ہیں میڈیا کے, لیکن کچھ لوگوں کو دیکھتا ہوں وہ سائڈ لے کے بات کر رہے ہیں. تو دس شوز کہ کتنا تضاد پیدا کر دیا ہر جگہ میں, ہر چیز میں, اس مائنڈ سیٹ میں, اس کلٹ میں کہ ایکسٹریمزم ہے. اپنے پرسنل بینیفٹس کو تھوڑی دیکھا جاتا ہے جب اسٹیٹ کی بات ہو, جب ملک کی بات ہو. یہ بڑا انفارچونیٹ ہے کہ یہ اس طریقے کا معاشرے میں اس طریقے کا انہوں نے ایک سوچ ڈالنے کی کوشش بھی کی ہے. فوج ہماری پرائڈ ہے, ہمارا آنر ہے. ایک فوجی اپنی ساری زندگی کبھی پہاڑوں پہ سیاچن کی, کبھی بارڈر پہ, ہر وقت سینہ تان کے کھڑا ہوا ہوتا ہے تاکہ ہم اپنے گھروں میں آرام کی نیند سو سکیں. I mean, who gives you a right to talk about anybody? I mean, think about it یار. کس کے بارے میں بات کرو جو 30-32 سال کی سروس گزار کے کہنا فوجی نکلتا ہے اور وہ اپنی زندگی کی بازی لگا کے ہر جگہ ہمارے کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے کھڑا ہوتا ہے. یہ ہے تو ہم پاکستان ہے ہمارا, ہم پروٹیکٹڈ ہے. اینی بڈی کسی بھی ملک کی جو فوج کی اس کا پرائڈ ہوتا ہے, اس کا جنون ہوتا ہے. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں دس از ویری انفارچونیٹ. ان کو جب تک اس کی جنریٹ آف دا گورنمنٹ شوڈ بی اسٹیبلش ایٹ اینی کاسٹ. اور میں اس کو بات کہتا ہوں کہ اگر جس نے بھی یہ انسائٹ کا کام کیا ہے, جو بھی سارے
नाम है, सोशल मीडिया भरा हुआ है इनके क्लिप से जिसमें सब चीजें दिख रही हैं, इनको बिहाइंड द बार्स होना चाहिए. दिस शुड बी डन एंड दिस डन वेरी क्विकली. क्योंकि देखें ये 1 साल से ड्रामेबाजी चल रही है एंड हैड इनफ ऑफ दिस. ये बड़ी मेहरबानी सर, बड़ी मेहरबानी. टाइम बड़ा लिमिटेड है. बड़ी मेहरबानी. फराज लाखानी साहब एडवाइज़र टू सीएम सिंध हैं, एकेडमिक हैं, उनका पॉइंट ऑफ व्यू आपने सुना. नदीन सगरद विजास, अल्लाह हाफिज़.